नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारे चैनल मिसबाहुल कुरान टीचर पर होने वाला प्रोग्राम मिसबाहुल शरीअत। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे रमजान मुबारक के खुसूसी जो है वो प्रोग्रामात का सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। ये मुबारक लम्हात, मुबारक साआतें और मुबारक घड़ियां जो है वो रवा दवा है। और हम जो है वो पूरी कोशिश में है कि हम ज्यादा से ज्यादा जो है वो इसमें इल्म दीन जो है वो सीखें और जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब जो है वो हासिल करें। आपको मालूम है हमारे प्रोग्राम का कि हमारे प्रोग्राम में होता यह है कि एक मजहबी शख्सियत हमारे साथ मौजूद होती हैं जिनसे हम जो है वो सवालात और जवाबात का सिलसिला जो है वो रखते हैं और कोई ना कोई नात खां रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई का शर्फ भी हासिल करने के लिए हमारे साथ मौजूद होते हैं और मुख्तलिफ मौज़ूआत भी हमारे होते हैं। तो आज जो है वो मौके की मुनासबत से हमारा जो मौजू है वो है एतिकाफ से मुतालिक। और आज जो हमारे साथ मजहबी शख्सियत मौजूद हैं, एक बार फिर हमारे मोहतरम जनाब हजरत अल्लामा मौलाना फैजान मदनी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हजरत कैसे हैं आप? अल्लामा साहब ये इरशाद फरमाइएगा कि ये एतिकाफ की क्या फजीलत और क्या अहमियत है? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। यूँ तो रमज़ान मुबारक का हर एक लम्हा बरकतों और अज़मतों को घेरे हुए है। अल्लाह करीम हम सबको ये बरकतें जो है सआदतें जो है हासिल करने की सआदत नसीब फरमाए। और जहाँ तक आपका क्वेश्चन है कि एतिकाफ़ के हवाले से क्या अहमियत है, इसकी क्या फजीलत है, तो कुरान पाक की अगर हम स्टडी करें तो रब्बे कायनात की ज़ात फरमाती है सूरह बकरा में कि तवाफ़ करने वालों के लिए और एतिकाफ़ करने वालों के लिए और रुकू सुजूद करने वालों के लिए मेरे घर को सुथरा कर दो। अहमियत इससे लगाइए कि एतिकाफ़ करने वालों के लिए भी घर की सफाई की जा रही है। अल्लाह और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहुत प्यारी हदीस मुबारक है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम हर साल एतिकाफ़ फरमाया करते थे। अच्छा माशाअल्लाह। एक मरतबा ऐसा हुआ कि किसी सफ़र की वजह से आपका एतिकाफ़ रह गया, तो नेक्स्ट ईयर आपने 20 दिन का एतिकाफ़ फरमाया। सुभान अल्लाह। एक मरतबा ऐसा हुआ किसी मसरूफियात की वजह से आपका एतिकाफ़ रह गया, तो आपने जो रमज़ान के बाद जो महीना आता है उसमें भी एतिकाफ़ फरमाया। अल्लाह, इतना एहतमाम फरमाया करते थे। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो अल्लाह पाक की रज़ा हासिल करने के लिए मस्जिद में एतिकाफ़ की नियत से बैठता है, यानी रमज़ान मुबारक में जो सुन्नत एतिकाफ़ है उसमें बैठता है, तो अल्लाह करीम उस बंदे को 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, क्या कहने माशाअल्लाह। ये एतिकाफ़ की बरकतें। अब ये क्योंकि ये अशरा शुरू हो चुका है, इसमें हमारे जो साथ लोग हैं एतिकाफ़ करने वाले नौजवान हैं वो मस्जिदों में इसका एहतमाम करेंगे, तो नियत जितनी अच्छी होगी सवाब इतना ज़्यादा मिलेगा। लेकिन सिर्फ मैं ये तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि जब हमें इसकी फजीलत इफ़ादियत हासिल होगी तो हम सही मानों में एतिकाफ़ की बरकतें हासिल करने में जो है कामयाब हो पाएंगे। ठीक है ठीक है ठीक है माशाअल्लाह, बहुत खूब अल्लामा साहब। अच्छा अल्लामा साहब ये इरशाद फरमाइएगा कि एतिकाफ़ का हुक्म क्या है? ये फ़र्ज़ का है या वाजिब का है या फिर मुस्तहब है? तो ये किस ज़ुमरे के अंदर जो है वो शामिल किया जाता है इसे? इसमें ये बात जानना ज़रूरी है कि जो मारूफ़ है कि शायद रमज़ान मुबारक में सिर्फ एतिकाफ़ किया जाता है, ऐसा नहीं है, बल्कि एतिकाफ़ की 3 किस्में हैं। अच्छा, एतिकाफ़ की 3 किस्में, सही है। 3 किस्म हो जाती है। एक होता है एतिकाफ़ सुन्नत, ठीक है, और सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया है, ठीक है, यानी कि अगर कि एक मोहल्ले में से चंद लोग भी अगर एतिकाफ़ में बैठ जाते हैं तो सारे जो है बरी ज़िम्मा हो जाते हैं, लेकिन वो उससे महरूम रहेंगे जो एतिकाफ़ की बरकतें। सही है। दूसरा है एतिकाफ़ वाजिब। तो एतिकाफ़ ये कि अगर किसी ने मन्नत मान ली, किसी ने ये सोचा कि मेरा ये काम हो गया तो मैं 1 दिन के लिए रोज़ा रखूंगा, एतिकाफ़ करूंगा, तो अब वो एतिकाफ़ करना उसके ऊपर वाजिब हो जाता है। और इसमें ये भी बात याद रखनी है कि एतिकाफ़ जो करेगा एतिकाफ़ वाजिब, उसमें रोज़ा रखना भी शर्त है। अच्छा, ये है ठीक है, एतिकाफ़ वाजिब। ठीक है, तो एतिकाफ़ नफली हो गया जी, एतिकाफ़ सुन्नत हो गया, एतिकाफ़ वाजिब हो गया, वाजिब हो गया, ठीक है, और एतिकाफ़ सुन्नत। अच्छा ये वाला जो रमज़ान मुबारक में जो हम लोग करते हैं ये क्या इसका हुक्म है? ये इसका एतिकाफ़ सुन्नत है, ये एतिकाफ़ सुन्नत है, ठीक है। अच्छा ये जो है वो 10 दिन एतिकाफ़ करना जो है वो आखिर में ये वाला एतिकाफ़ करना जो है वो सुन्नत है। अच्छा मतलब हमने ये देखा कि अल्लामा साहब मतलब हर कोई ये चाहता है कि बस मैं जो हूँ ना आखिरी अशरे में रमज़ान में जो है ना एतिकाफ़ में बस बैठ जाऊं किसी भी तरह से। सही। तो क्या सारे के सारे मोहल्ले का ही एतिकाफ़ में बैठना ज़रूरी है या फिर कितने लोग बैठे तो मतलब ये कि जिम्मेदारी से बरी ज़िम्मा हुआ जा सकता है? अब ये है कि इसमें जैसे एक इलाका देख लें कि एक मोहल्ला है,
اس میں اگر ایک مسجد ہے تو اس میں چند لوگ بھی اگر بیٹھ جاتے ہیں تو بری ذمہ تو ہو جائیں گے، یعنی گناہگار نہیں ہوگا کوئی، کیونکہ اعتکاف واجبہ تو ہے ہی نہیں، یہ سنت موقدہ علی الکفایہ ہے، کوئی ایک بھی شخص، ہاں سنت علی الکفایہ. اچھا یہ کہ یہ جو ہے وہ کوئی ایک بھی شخص بیٹھے گا تو مطلب سب ہو جائے گا، بری ذمہ ہو جائیں گے. جی جی ایسا ہی ہے. اچھا اس میں ایک اور چیز ہے کہ اعتکاف واجب، اعتکاف سنت اور اعتکاف نفلی، اس میں ہم نے یہ سب کو ریئلائز کو اس کو سامنے سمجھنا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی اگر اعتکاف واجب ادا کرنا چاہ رہا ہے تو وہ اعتکاف نفل کی طرح بیٹھ جائے، مسجد میں آ کے بیٹھ جائے، جب دل کر باہر نکل، ایسا نہیں ہے. اچھا یعنی اعتکاف سنت کے لیے روزہ شرط ہے، ٹھیک ہے، اعتکاف واجب کے لیے روزہ شرط ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ نفلی اعتکاف کے لیے بندہ 1 منٹ کے لیے بھی بیٹھ سکتا ہے، 1 منٹ کے لیے بھی، مطلب آئے اور جیسے کہ ہم کہتے ہیں بھائی آپ مسجد میں داخل ہوں تو اعتکاف کی نیت کر لیجیے، آپ مسجد میں کچھ کر رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، جب تک بیٹھے ہیں آپ کو اعتکاف کا ثواب حاصل ہوتا رہے گا. اسی طرح سے اگر آپ کچھ کھا رہے ہیں، کچھ پی رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ اعتکاف کی نیت. اچھا بعض مساجد کے اندر تو یہ بھی ہے کہ مؤذن صاحب جو ہے نا وہ اقامت سے پہلے جو ہے نا وہ کہہ دیتے ہیں کہ نویت سنت الاعتکاف کی نیت جو کر لیجیے، ٹھیک ہے. تو وہ بھی اعتکاف جو ہے وہ نفلی ہوتا ہے، نفلی اعتکاف ہے. اچھا اس میں کوئی قید ہی نہیں ہے؟ اس میں قید نہیں ہے، کوئی ادات نہیں ہے، کہ روزہ بھی شرط نہیں ہے اس کے لیے. اچھا روزہ بھی شرط نہیں ہے اور جو ہے نا کوئی قید نہیں ہے، باہر آنا جانا جیسے کہ حسب معمول ہم لوگ آتے ہیں. جی جی یہ جو رمضان المبارک میں جو کیا جاتا ہے آخری عشرے میں جو مشہور ہے، تو اس میں کیا مطلب باہر آنا جانا کیا جا سکتا ہے؟ نہیں، اس میں تو یہ ہے کہ جو رمضان المبارک کا 20واں روزہ ہے، ٹھیک ہے، غروب آفتاب سے پہلے مسجد میں داخل ہو جائے. صحیح ہے. اب غروب آفتاب کے بعد داخل ہوگا تو اس کا اعتکاف شمار بھی نہیں. اچھا یعنی مسجد میں جب ہی اس نے اعتکاف کرنا ہے جب غروب آفتاب سے پہلے داخل ہو جائے مسجد میں. ایسا نہیں ہے کہ اس نے روزہ افطار صحیح سے گھر میں کیا تمام کے ساتھ اور پھر مسجد میں جا رہا ہے، ایسا نہیں. اور پھر آپ نے سوال کیا کہ باہر جانے کی کوئی قید وغیرہ تو نہیں ہے، تو اس میں باہر جانا بالکل ممنوع ہے، باہر نہیں جا سکتے. شرعی عذر اگر ہوتا ہے، اس کی علماء نے چند مثالیں دی ہیں. اگر جنازے میں بہت زیادہ شرکت عزیز ہے، شرکت کرنا لازمی ہے، تو علماء کی رہنمائی حاصل کی اس نے کہ میرا جانا بنتا بھی ہے، نہیں بنتا. ایسا نہیں کسی بھائی نے کہا کہ پڑوسی میں انتقال ہو گیا آپ آ جائیے، ایسا نہیں ہے. مسجد کے امام صاحب صحیح العقیدہ عالم دین ہے، ان سے معلوم کریں کہ امام صاحب جنازہ آ چکا ہے تو میرا جانا لازمی ہے، جا سکتا ہوں نہیں جاؤں گا. شریعت مطہرہ اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ تو مطلب کچھ بھی ہو، اگر عذر کی بنا پر بھی اگر وہ نکلتا ہے جی تو اعتکاف تو گیا اس کا، اعتکاف گیا اس کا، ہے نا. اس کی تو اس کو قضا جو ہے وہ کرنی پڑے گی. مطلب یہ کہ کوئی ایسی صورت نہیں ہے کہ جس میں وہ جائے اور مطلب یہ کہ وہ واپس آ جائے، ایسا کچھ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ مطلب جو ہے نا وہ جائے اور جو ہے وہ ہو کر جو ہے نا وہ واپس آ جائے. شرعی عذر کے تحت اگر جاتا ہے اور پھر وہ واپسی آ جائے تو وہ کنٹینیو اعتکاف رہے گا. اچھا علامہ صاحب یہ ارشاد فرمائیے گا کہ جو ہے خواتین جو گھر میں اعتکاف کرنا چاہتی ہیں تو ان کے لیے کیا ضروری ہے، کیا طریقہ کار ہوگا اور کیا مطلب جو ہے نا وہ اس کی شرائط ہوں گی؟ اچھا جہاں تک آپ کو کوشچن ہے وہ یہ کہ خواتین کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ وہ گھر میں ہی اعتکاف کریں، جسے مسجد بیت کہا جاتا ہے. اب مسجد بیت کوئی ایسا نہیں ہے کہ گھر میں کوئی خاص جگہ، وہ خاص جگہ جہاں نماز پڑھنے کے لیے مختص کی گئی ہو، اچھا اسے مسجد بیت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ خواتین کا اعتکاف کرنے کے لیے شرائط علماء نے بیان کی ہیں، وہ یہ کہ اگر میرڈ ہے، شادی شدہ ہے، شوہر کی اجازت لینا ضروری ہے. اچھا جی اگر شوہر نے منع کر دیا تو اس کی اجازت کے بغیر اعتکاف میں نہیں بیٹھ سکتے. اچھا ٹھیک ہے، لازمی ہے. اور پاکی کی حالت میں اعتکاف میں بیٹھیں گے. دوسرا یہ ناپاکی کی حالت میں نہیں بیٹھیں گے. تیسرا یہ کہ خواتین کا کچھ شوق ہوتا ہے، جیسے ہمارے یہاں رائج بعض جگہ کہ نماز تراویح پڑھنے جاتی ہیں، مساجدوں میں ہوتی ہے، تو ایسا نہیں کہ اعتکاف پڑھنے بھی مسجد کا رخ کرے، بلکہ ان کے لیے ضروری اور لازمی ہے گھر میں اعتکاف کرے. اچھا علامہ صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ماشاءاللہ سے اذان اتاری صاحب تشریف لا چکے ہیں، تو میں یہ چاہتا کہ پروگرام میں جو ہے وہ ایک ہم نعت شریف بھی جو ہے وہ شامل کر لیں. تو اذان صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ حضرت ایک کلام جو ہے وہ اگر پیش کر دیں. دے
छोड़ सोए जन्नत कौन जाए तुम्हारा छोड़ सोए जन्नत कौन जाए तुम्हारा छोड़ कहो कि तेरे होते हुए कहो कि तेरे होते हुए जाऊं तेरा सताना छोड़ किसे जाऊं तेरा सताना छोड़ मरे जाऊं मैं अगर इस से जाऊं दो कदम मरे जाऊं मैं अगर इस से जाऊं दो कदम मारे मसीहा छोड़ क्या बचे मारे मसीहा छोड़ बख्शे वाला किसे बख्शे वाला मुझे किसे दामन में छोड़ा दामन तुम्हारा छोड़ के मर के जीने जो उनके पे जाते हसन मर के जीते जो उनके पे जाते हसन जी के मरते जो आते
छोड़ कर जी जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़ कर सुए जन्नत कौन जाए दर तुम्हारा छोड़ कर। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छे अंदाज में जो है वो रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई का शर्फ हासिल कर रहे थे। अब दोबारा से एक मतलब बढ़ते हैं सवालात और जवाबात की तरफ। तो अल्लामा साहब ये इरशाद फरमाइएगा कि एतकाफ़ का मकसद क्या है? ये ज़रूरी है जानना कि एतिकाफ़ का मकसद क्या है, जी जी क्योंकि हर इबादत का देखिए एक मकसद होता है। जी जी बिल्कुल वैसे तो रब्बे कायनात ने फरमाया कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, ठीक मैंने है। जिन और इंसान को इसलिए पैदा किया कि मेरी इबादत करें। ठीक है। लेकिन यहाँ हमने देखा है कि नौजवानों की एक तादाद है जो एतिकाफ़ में मस्जिद में तो बैठती है, लेकिन अच्छा। शायद वो मकसद ये समझती है कि मुझे 10 दिन बाद कोई गिफ्ट मिल जाएगा, मुझे हाँ 10 दिन बाद हारों फूलों का जो हार है वो पहना दिया जाएगा घर वालों की तरफ से, 10 दिन बाद मेरी थोड़ी वाह वाह हो जाएगी। तो ठीक ये है। मकसद शायद वो समझती है, ठीक जबकि है। ऐसा नहीं है। बाज़ नौजवानों ने फरमाइशी तौर पर एतिकाफ़ में बैठते हैं, मैं एतिकाफ़ में हाँ, बैठा हाँ। हूँ आईफोन मिल जाए तो इस पे तवज्जो हमें बिल्कुल। करना चाहिए कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं। जी जी फरमाया कि सबसे पहला मकसद तो ये अल्लाह पाक की रज़ा हासिल करना। बिल्कुल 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 सिर्फ बिल्कुल। अल्लामा साहब एतिकाफ़ के लुग़वी माने पे गौर कर लेना तो हमें एतिकाफ़ का मकसद पता लग जाएगा। ठीक है। एतिकाफ़ का लुग़वी माने रुकना और ठहरना, ठीक है। अपने आप को किस चीज़ से रोक के रखना, गुनाहों से रोक के रखना, हाँ। और एक जगह इस तरह बैठ जाना कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने की नियत हो, सही। और अल्लाह ताला अब सही। राज़ी होगा, मैं वहाँ से उठूंगा, ये उसकी ज़हन में नियत होनी चाहिए, अच्छी ठीक है, नियत ये होनी बिल्कुल सही, चाहिए। बिल्कुल। अब दूसरा मकसद क्या बयान किया उलमा ने कि लैलतुल क़द्र को हासिल करना। ठीक है। पहला मकसद हो गया कि अल्लाह की रज़ा, दूसरा मकसद लैलतुल क़द्र, क्योंकि हाँ। इसके अलावा जो लोग होते हैं वो अपनी मसरूफियात में होते हैं और जी, टाइम जी, को जी, मुख्तलिफ जी। मकामात पे यूटिलाइज कर रहे होते हैं। सही लेकिन जो है। मुअतकिफ होता है वो तो ज़ाहिरन मस्जिद में हाजिर भी होता है, हर नमाज उसकी जमात के साथ हो सकती है, सफ़े अव्वल में हो सकती है, और इसी तरह वो शब क़द्र वाली जो रातें उनको हासिल भी कर सकता है। ठीक ताक है। रातें उसकी शब रोज़ वो ताक रातें उसकी जारी होती है। तो ठीक इसमें एतिकाफ़ का मकसद ये है कि शब क़द्र को हासिल करना। और क्यों हासिल ना करें कि वो रात जो 1000 महीनों से अफजल है। सुभान अल्लाह, क्या इसमें फरिश्ते जो हैं, मलाइका जो हैं वो भी सलाम कर रहे हो। सुभान अल्लाह। तो ये मकसद को समझें और फिर एतिकाफ़ सही मकसद के तौर पे हासिल करने की कोशिश करें और दुआ भी करें। इस दुआ की बरकत से जैसी उसकी नियत होगी, जो वो चाहते हैं कि मुझे मिले, इसके एवज़ में अल्लाह ताला वो भी अता फरमा देगा। अच्छा अल्लामा साहब, ये मतलब हम सोचें कि भाई देखें हर शख्स कह रहा भाई मैं एतिकाफ़ में बैठना ही बैठना है मुझे। अच्छा फिर ये कि उसने अपने ऊपर लाजिम कर लिया, और कई सारे लोग जो है ना वो एतिकाफ़ में बैठना क्या मतलब मकसद तो मतलब दूर की बात, किसी की दिल आज़ारी ना हो जाए और किसी की नीयत के ऊपर बिल्कुल भी शक भी नहीं करना चाहिए। लेकिन जो हमारे यहाँ आम तौर पर जो चीज़ देखी नज़र आ रही है कि जनाब घर वालों से तंग आ गए हैं, तो अब ये इरादा करें कि चले भाई ऐसा करते हैं अब मस्जिद में चले जाते हैं। अरे भाई 10 दिन तो जाए ना, सुकून मिलेगा। या फिर ये कि घर वाले खुद जो है वो उनसे कह रहे हैं कि भाई आप ऐसा करें कि जाओ यार 10 दिन तक तो जान छोड़ो, है ना। या फिर ये कि यार उसका इरादा ये है कि यार ऐसा करता हूँ पिकनिक जो है ना बड़ी अच्छी हो जाएगी, कोल्ड ड्रिंक चल रही है, लोग आ रहे हैं और मुलाकातों का सिलसिला एक चल रहा है, और गप्पे जो है ना वो ठीक ठाक उरूज के ऊपर लड़ाई जा रही हैं, और अपनी ज़िंदगी के जो है ना वो लतीफ़े वाक़यात जो है ना वहाँ पर सारे के सारे डिस्कस हो रहे हैं। हर किसी का शौक है। तो ये जो डिसिप्लिन जो है उसको ये मुनज़्ज़म करना, ये किसकी ज़िम्मेदारी है? ये आया कि ये इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी है, या फिर ये कि ये इसके लिए क्या हुक्म होगा, आप बताइएगा। इसमें ये ज़रूरी है, सबसे पहले देखें हम दुनियावी कोई काम करते हैं ना और उसका हम चाहते हैं कि पाया तकमील तक पहुँचे, ठीक है। मुकम्मल उसका बेनिफिट हासिल है, तो उसकी जी, जी। ट्रेनिंग करते हैं। सही है। जॉब पे भी लगते हैं तो हम उसकी सीवी जमा करवाएंगे, ठीक कि है। मेरी ये क्वालिफिकेशन है। जी, जी। बंदा 10 दिन के लिए अल्लाह ताला को राजी करने के लिए बैठ रहा है, लेकिन कोई प्लानिंग नहीं। ठीक जैसे है। कि आपने चंद मिसालें दी कि लोग खुश हो जाएंगे, कोल्ड ड्रिंक आ जाएगी, लोगों से मुलाकात का सिलसिला जारी होगा। सही है। और दूसरी बात वो ये समझते हैं कि ये सारी जिम्मेदारियां मस्जिद इंतजामिया की। हाँ हमने देखा है कि मस्जिद इंतजामिया पूरा फॉर्म उसको तैयार करके देती है कि हाँ बिल्कुल, बहुत हिसाब को लाइए, एनआईसी हाँ, को भी जमा करवाइए, पाबंद करने की कोशिश करते हैं। पाबंद मस्जिद के आदाब को आपने ख्याल रखना है, आपने जो है ना वो लाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, आपने जो है वो शेड्यूल का ख्याल रखना है। वो
بھائی اب ایسا کیا کریں. اور پھر یہ کہ نوجوان نسل ہے اور مطلب یہ کہ نیا نیا خون ہوتا ہے اور مطلب یہ کہ وہ جوش مار رہا ہوتا ہے, وہ نہیں سمجھنے کے ہوتے اور ہر کسی کو آزان بھی دینی ہے. جی اچھا نعت خوانی مطلب کرنی ہے, لازمی سی بات ہے, مطلب فرض ہو گئی نعت خوانی. اور یہ کہ بجائے اس کے کہ وہ خلوت نشینی اختیار کریں اور ایک اجرے کے اندر اپنے آپ کو سائڈ پہ کر دیں, وہ چاہتے ہیں کوئی انٹرٹینمنٹ والی عبادت ہو کہ مطلب سارے لوگ مل جل کر بیٹھے, نعت خوانی ہو اور ایک بندہ نعت پڑھ رہا ہو, پھر ہم اس کے اوپر جو ہے نا وہ تنزیہ سبحان اللہ واہ ماشاء اللہ ایسے کہہ رہے ہوں, پھر ایک دوسرے کو دیکھ کر ہنس رہے ہوں, تو تمسخر انگیزی جو ہے نا وہ یہ سارے معاملات جو ہے وہ دیکھنے میں آتے ہیں. تو یہ اس کی بھی ذمہ دار انتظامیہ ہی ہوگی یا پھر امام صاحب ہوں گے. جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ کیا یہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے یا ائمہ حضرات کی ذمہ داری ہے امام صاحب کی, تو ذمہ داری ان کی جو ہوتی ہے وہ پورے کر رہے ہوتے ہیں. وہ بجلی کا بل بھی بھر رہے ہوتے ہیں وقت پر, امام صاحب نماز بھی پڑھا رہے ہوتے ہیں, تربیت بھی کر رہے ہوتے ہیں. سیکشن باقاعدہ بعض مساجدوں میں تو پورے ٹاپکس پر امام صاحب کہتے ہیں کہ فجر کے بعد یہ کلاسز ہوگی, ظہر کے بعد فقہ کا مسئلہ بتائیں. لیکن ہم نے دیکھا یہ کہ جیسے آپ نے فرمایا تمسکر کر رہے ہوتے ہیں, جبکہ اللہ کریم کے اس فرمان کو یاد رکھیں جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کی مسجدوں کو وہ آباد کرتے ہیں جو اللہ والے, اور پھر اللہ والوں کی سیرت پڑھیں تو اللہ والے تو مسجد میں ہنسا ہی نہیں کرتے تھے, بالکل صحیح, وہ دوسروں کو خیال رکھا کرتے تھے. اب ہماری ملاقات کا سلسلہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ افطاری دینے کے لیے اگر کوئی گیسٹ آئے ہیں, گھر والے آئے, تو پوری گیدرنگ لگا کے اتنی اگر 10 سال تک اگر کسی کو قید ہو جائے نا جی, تو اتنے جو ہے نا وہ اس جو ہے نا وہ قیدی کے جو ہے نا وہ ملاقاتی نہیں ہوں گے جتنا جو ہے نا 10 دن میں معتکف کے جو ہے وہ ملاقاتی جو ہے وہ پہلے ہی آپ دنیا سے باہر تھے, تو یہ ملاقاتیں پہلے تو ملاقات وہاں پر. اچھا وہ سب کو بتا دیا جاتا ہے پہلے بھائی آنا تو اس ٹائم پہ آنا, مطلب یہ شیڈیول جو ہے نا وہ بنا دیا تھا. اچھا یہ کہ پھر لوگ توقع یہ بھی رکھتے ہیں کہ بس بھائی وہ 10 دن کے اندر جائے گا اور امام صاحب جو ہے نا وہ اس کو کوئی روح افزا کے اندر جو ہے نا کوئی شربت اور کچھ کھول کر ڈالیں گے, یا پھر یہ کہ وہ جو آج کل چل رہا ہے شف وہ اس کے اندر کچھ کریں گے اور بس وہ ایک دم سے جائے وہ اللہ کا ولی بن جائے گا. جبکہ امام صاحب تو میں نے اس پہ تھوڑی توجہ کرنے کی کوشش کی, امام صاحب تو اعتکاف والوں کا واسطہ دے کر دعائیں کر رہے ہوتے ہیں. ہاں مطلب ہمیں مستزن یہی ہے, کیوں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے تو یہاں تک کہ پڑھا کہ اگر کوئی معتکف اعتکاف میں بیٹھا ہے تو اس کی اتنی زیادہ فضیلت ہے کہ اگر وہ جو اس نے جو لباس پہنا تھا اعتکاف کے اندر اور اس لباس کو اگر جو ہے وہ پانی کے اندر ڈال کر جو ہے پھر اس کے بعد اس میں جو پانی جو ہوگا اس پانی کو اگر کسی مریض کو پلا دیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس معتکف کے جسم سے جو مس ہوا جو لباس ہے اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جو ہے وہ شفا یابی عطا فرمائے گا. مطلب کتنی فضیلت ہے. اور کہا جاتا ہے کہ بس دنیا سے اتنا بے خبر ہو جائے کہ واپسی اس کو گھر کا راستہ بھی جو ہے وہ یاد آ رہا ہے, لیکن یہ کہ آخر میں اٹھنا پھر ہار اور پھر یہ کہ مسجد کے اندر بہت زیادہ جو ہے نا وہ شور شرابہ کرنا اور مٹھائی اور پھر یہ کہ پھولوں کی جو ہے نا وہاں پر جو ہے نا وہ ایک کچرا جو ہے نا وہ وہاں پر جو ہے نا وہ اس کو بنا دیتے ہیں, پھر شور و گل بہت زیادہ ہوتا ہے بہت زیادہ. تو اس کے بعد اعتکاف سے اٹھنے کے بعد جو ہے پھر وہ سارے کے سارے سب سے پہلے جو مطلب ہماری جو نوجوان نسل ہے جن کی داڑھی ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے نائی کی دکان پر اپائنٹمنٹ وہیں پہ فون پہ لے لیا ہوتا ہے کہ بھائی میں اعتکاف سے اٹھ کر آ رہا ہوں, تو میری داڑھی کا جو ہے نا وہ ستیہ ناش تم نے ٹائٹ طریقے سے جو ہے نا وہ کرنا ہے. جبکہ اگر ہم دیکھیں کہ گفتگو کا خلاصہ تو اعتکاف جب کرنے سے پہلے وہ کیا تھا اور اعتکاف کرنے کے بعد کیا ہے, محاسبہ کرے. کہ جب علامہ صاحب میں عرض یہ کرنا چاہوں گا جب گھر میں جائے تو گھر والے کہیں پہلے کیا ہو گیا کہ ہم سوچتے تھے ہمارا بیٹا آ رہا ہے, اب ہم آ رہے ہیں تو یہ ہمارے استقبال کے لیے کھڑا ہوا کیا ہے, کیونکہ اعتکاف کر کے آیا ہے. 2023 میں بھی اعتکاف کیا تھا, 2022 میں بھی کرتا ہوا رہے, لیکن چینجنگ نہیں آ رہی. اس سال چینجنگ لانے کی کوشش کرے. تفسیر قرآن مسجد میں ہو رہی ہے, تو اب جو 2024 میں اس نے اعتکاف کیا, اس ماہ رمضان اعتکاف کیا, تو اس سے تفسیر خازن کا نام پتہ ہو گیا, تفسیر جلالین پتہ ہو گئی, تفسیر صراط الجنان پتہ ہو گئی, اس کی معلومات حاصل ہو. ایسا نہ ہو کہ پہلے بھی وہی حال تھا اور اب بھی وہی حال ہے, لیکن وہ ہار تو آ رہے لیکن حال چینج نہیں ہو رہا. ہاں بالکل, یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اس کے اوپر تو شاید پوری کی پوری 30 رمضان مبارک کی نشستیں جو ہے وہ مسائل کے اوپر تربیت کے بارے, لیکن چونکہ ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوتا جاتا ہے. ماشاءاللہ آپ کے ساتھ بہت اچھی ملاقات ہوئی, آپ بہت وقت نکال کر آئے, بہت کچھ سیکھنے کو جو ملا, مجھے بھی سیکھنے کو ملا, یقیناً ہمارے ناظرین کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو ناظرین آپ نے بھی بہت کچھ سیکھا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی آپ اپنے دوست کو اجازت دیجیے. آخر دعوانا الحمدللہ.